आवाज है सबसे जुदा सुन FM First Radio। It's 2 p.m. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क ते गोजरी खबरां का नाल हूं साजिदा रफीक। सब तो पहला नजर कला आज की खास खबरां पर। ईद कुर्बान का मौका पर अवामुन नास ना मुनासिब रेटों पर जानवरों की खरीद व फरोख्त, शहर मासे तो सफाई और साफ माहौल न यकीनी बनाने वास्ते बल्दिया बाग जिले इंतजामिया का ताउन और महकमा अमूर और हैवानात और महकमा सेहत का इश्तराक नाल मवेशी मंडी को इफ्तिताह कर दितो गयो। कुल जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस आजाद कश्मीर शाह का कन्वीनियर गुलाम मोहम्मद सफी की क़यादत में आजाद जम्मू कश्मीर की वादी जेलम मां कंट्रोल लाइन का करीब पाकिस्तान जिंदाबाद रैली कढ़ी गई। मकबूजा कश्मीर में कुल जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस ने तनाज़ा कश्मीर का पुरअमन हल और बीजेपी की भारतीय हुकूमत की कनीते खसिया गया बुनियादी हकूक की बहाली वस्ते कश्मीरिया मां इताद और इत्तफाक की दौड़ पर जोर दितो। जेल में नजरबंद सीनियर हुरियत रहनुमा शबीर अहमद शाह की जेर क़यादत डेमोक्रेटिक फ्रीडम पार्टी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में अमरीका को दौरो करने वाला पाकिस्तानी वफ्द पर जोर दितो है कि वो अमरीकी हुकाम ते अपनी मुलाकात में हजारों कश्मीरी सियासी नजरबंदा को मसलो चाहें। भारत और दुनिया भर में मुकीम सिखा ने अमृतसर में सिखा की मुकद्दस तरीन इबादत का गोल्डन टेम्पल पर भारतीय फौज का हमला की 41वीं बरसी मनाई। महकमा मौसमियात ने आइंदा एक रोज तक आजाद कश्मीर भर में बारिश की पेशगोई की है। हुण खबर तफसील का नाल। ईद कुर्बान का मौका पर अवामुन नास ना मुनासिब रेटों पर जानवरों की खरीदो फरोख्त, शहर मां से तो सफाई और साफ माहौल न यकीनी बनाने वास्ते बल्दिया बाग जिले इंतजामिया का ताउन और महकमा हमूर एवानात और महकमा सेहत का इश्तराक नाल मवेशी मंडी को इफ्तिताह कर दितो गयो। तकरीब ते डिप्टी कमिश्नर बाग राजा सदाकत हुसैन ने कहो कि यह निहायत खुशाइंद इकदाम है। एक तो यह जगह साइड पर होने की वजह से पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी मुतासर नहीं हो सके और दूजो पानी को बेहतरीन इंतजाम मौजूद होने का नाल नाल जगह भी खुली है जित आसानी नाल लोग जानवरों की खरीदो फरोख्त वास्ते आ जा सके। उन्होंने कहा कि बाग में 6 मंडी इस गर्ज नाल लाई गई है ताजे अवामुन नास ना मुश्किलात को सामनो न करना पे। इस मौका पर मेयर म्यूनिसिपल कारपोरेशन बाग मेजर रिटायर्ड अब्दुल कयूम बेग ने कहा कि शहर और सड़कों पर जानवर न लिया के फरोख्त करने की बजाय मवेशी मंडी में लियाए और इतु ही खरीदो फरोख्त न यकीनी बढ़ाए जित मुकम्मल सेफ्टी और सिक्योरिटी का इंतजामात मौजूद है। खिलाफ वर्जी की सूरत में जानवर जब्तगी का नाल नाल गिरफ्तारी भी अमल में लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि शहर में सेहत सफाई ने यकीनी बनाने वास्ते कुर्बानी का जानवरों की आलाइश ठिकाना लाने वास्ते बल्दिया ने जो पॉइंट्स मुकर्रर किया है उन्हें जिम्मेदारी नाल उस जगह पहुंचाया जाए। गैर कानूनी तौर पर भारत का जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में कुल जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस ने तनाज़ा कश्मीर का पुरअमन हल और बीजेपी की भारतीय हुकूमत की कनीते खसिया गया बुनियादी हकूक की बहाली वास्ते कश्मीरिया में इत्तेहाद और इत्तफाक की लोड़ पर जोर दितो है। सुनो FM कश्मीर का मुताबिक कुल जमाती हुरियत कॉन्फ्रेंस का तर्जुमान एडवोकेट अब्दुल रशीद मिनहास ने श्रीनगर में हुरियत रहनुमाओं का इजलास के बाद जारी करता एक बयान में कहो कि कश्मीर एक तनाज़ो है, सियासी तनाज़ो है जिसने अक़वाम मुत्तहिदा की जेर निगरानी आजादाना और मुनसिफाना इस्तिसाब राय का जरिया हल करने की लोड़ है। हुरियत तर्जुमान ने कश्मीर का बारा माह पाकिस्तान का आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसम मुनीर का हालिया बयान ना सराहता होया इसा ना हौसला अफजा और हुरियत पसंद कश्मीरी आवाम वास्ते उम्मीद की किरण करार दितो है। दरी असना सिविल सोसाइटी का अरकान ने श्रीनगर में मुनक़दा के इजलास में कश्मीरी सियासी रहनुमाओं और कारकुना की मुसलसल
نظر بندی کی مذمت کی اور انسانی حقوق کی تنظیمات اپیل کی کہ وہ اس کو فوری نوٹس لیں. انہوں نے کہا کہ امن کو واحد قابل عمل رستوں مذاکرات ہیں. جیل میں نظر بند سینئر حریت رہنما شبیر احمد شاہ کی زیر قیادت ڈیموکریٹک فریڈم پارٹی نے پاکستان پیپلز پارٹی کا چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی زیر قیادت امریکہ کو دورہ کرنے والا پاکستانی وفد پر زور دیتا ہے کہ وہ امریکی حکام تے اپنی ملاقاتوں میں ہزاراں کشمیری سیاسی نظر بنداں کو مسلوی جائیں. ڈی ایف پی نے وفد کا ایک خط میں قید تنہائی اور قانونی حقوق تے محرومی سمیت کشمیری نظر بنداں نہ درپیش مظالم نہ اجاگر کیو. امریکہ میں مقیم کشمیریاں اور پاکستانی سیاسی جماعتوں کا نمائندہ نے واشنگٹن میں وائٹ ہاؤس کا باہر ایک ریلی کڈی جس میں مسئلہ کشمیر اوپر ثالثی کی پیشکش کرنے پر صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو شکریہ ادا کیو گیو. شرکاء نے پاک بھارت کشیدگی نہ کم کرنے واسطے صدر ٹرمپ کا کردار کی تعریف کی. بارش کا باوجود شرکاء نے ریلی میں شرکت کی اور اقوام متحدہ کی قرارداد کے مطابق تنازع کشمیر نہ حل کرنے کو مطالبہ کیو. کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاہ کا کنوینر غلام محمد صفی کی قیادت میں آزاد جموں کشمیر کی وادی جہلم میں کنٹرول لائن کا قریب پاکستان زندہ باد ریلی کڈی گئی. ریلی کا شرکاء نے مقبوضہ کشمیر کی آزادی اور پاکستان کا نال علاق واسطے اپنا عزم کو اعادہ کیو. بھارت اور دنیا بھر میں مقیم سکھوں نے امرتسر میں سکھوں کی مقدس ترین عبادت گاہ گولڈن ٹیمپل پر بھارتی فوج کا حملہ کی 41ویں برسی منائی. یہ حملہ جس کو کوڈ کو نام آپریشن بلو سٹار رکھا گیا تھا سکھ برادری کا خلاف بھارتی ریاستی دہشت گردی کی واضح مثال ہے. بھارتی فوج نے 1984 میں 2 اور 10 جون کا درمیان ٹینکا اور توپ خانہ کی مدد نال زائرین سمیت ہزارہ سکھوں کو قتل عام کیو اور گولڈن ٹیمپل نہ ملبہ کو ہڈیر بڑھا چھوڑو. 4 دہائیاں تے زائد کو عرصہ گزر جان کا باوجود سکھ برادری آج بھی انصاف کو مطالبہ کر رہی ہے اور علیحدہ وطن خالصتان کا حصول واسطے جدوجہد جاری رکھنے کا عزم کو اعادہ کیو. ہوں موسم کی صورتحال. مظفر آباد اور گرد و نواح میں گزشتہ رات بارش کی وجہ سے موسم خوشگوار ہو گیا. گرمی کی شدت میں کمی آئی. وادی نیلم اور وادی لیپا میں بھی بارش کی وجہ سے موسم خوشگوار اور سردی کی لہر میں اضافہ ہو گیا. محکمہ موسمیات کا مطابق آئندہ 1 روز تک آزاد کشمیر بھر میں بارش کی پیشگوئی کی گئی ہے. اسی کا نال آج کی خبر اپنا اختتام نہ پہنچی. مزید خبراں اور اپ ڈیٹ واسطے جڑے رہو. سنو FM 89.4 مظفر آباد کا نال.